बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू ऑल ऑफ यू। मिसलेनियस अपडेट्स यूट्यूब चैनल की छोटी सी इस वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की वीडियो में बच्चों के तलीमी वज़ाइफ के हवाले से बात करेंगे कि कौन सी ख़वातीन को बच्चों के तलीमी वज़ाइफ मिल चुके हैं। ऐसी ख़वातीन जिनको अभी तक बच्चों के तलीमी वज़ाइफ नहीं मिले, वो अपने बच्चों के तलीमी वज़ाइफ कहाँ से हासिल कर सकते हैं, कैसे हासिल कर सकते हैं। जिन लोगों की अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं हो रही, बच्चा स्कूल में पढ़ रहा है लेकिन रजिस्ट्रेशन करवाते वक्त उस बच्चे का स्कूल में नाम नहीं आ रहा होता, तो ये क्या रीज़न है। बच्चों के तलीमी वज़ाइफ के हवाले से रजिस्ट्रेशन कैसे करवानी है, कहाँ से होगी, तमाम तर तफसीलात आज की मेरी वीडियो के अंदर डिस्कस की गई हैं। बिना कुछ वक्त ज़ाया किए वीडियो की तफसीलात की तरफ बढ़ते हैं। बच्चों के तलीमी वज़ाइफ के हवाले से जितने भी क्वेश्चन हुए इंशाल्लाह आज की मेरी वीडियो में कवर होने जा रहे हैं। वीडियो को आपने अंत तक जरूर देख लेना है और मेरी वीडियो को उन तमाम दोस्त अहबाब तक, उन रिश्तेदारों तक, उन बेनिफिशरीज तक को शेयर कर देना है जो 13,500 वाली किस्त लेने के साथ साथ बच्चों के तलीमी वज़ाइफ भी रेगुलर हासिल करती आ रही हैं। तो बिना कुछ वक्त ज़ाया किए वीडियो की तफसीलात की तरफ बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे ये भी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरी वीडियो को पहली दफ़ा वॉच कर रहे हैं, पहली दफ़ा मेरे चैनल पर आए हैं, तो मेरे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब करें। इसी के साथ साथ घंटी के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि इस तरह की जितनी भी इंफॉर्मेटिव वीडियो या लेटेस्ट अपडेट है वो नोटिफिकेशन के थ्रू बर वक्त आप तक पहुंचते रहें और आप किसी भी फेक न्यूज़ का शिकार ना हो सके। तो चलते हैं जी वीडियो की तफसीलात की जानिब। सबसे पहले बात करते हैं जी ऐसी तमाम बेनिफिशरीज जो पिछले 1 साल से, 1.5 साल से, 2 साल से बेंच इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की 13,500 वाली किस्त ले रही हैं और उन्होंने अपने बच्चों के तलीमी वज़ाइफ के हवाले से बच्चों की स्कूल में रजिस्ट्रेशन भी करवा ली हैं। तो अब बच्चों की वो तलीमी वज़ाइफ भी हासिल कर रही हैं। तो बहुत सारी ख़वातीन को ये जो किस्त अभी क्लोज हुई है, इस किस्त के साथ पिछले 6 माह के या पिछले 9 माह के तलीमी वज़ाइफ दे दिए गए हैं। लेकिन जहां में ख़वातीन ने बच्चों के तलीमी वज़ाइफ हासिल किए हैं, इसी के साथ साथ कुछ ख़वातीन ऐसी भी हैं जिनको अभी बच्चों के तलीमी वज़ाइफ नहीं मिले। वो क्यों नहीं मिले ये भी आपसे शेयर करते हैं जी। क्योंकि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 2024 ये जो लास्ट क्वार्टर था 2024 की किस्त का, इसमें बच्चों की जो रजिस्ट्रेशन है वो अभी तक 80% हुई है। अभी तक भी 20% बच्चों की रजिस्ट्रेशन रह रही हैं। तो जिन बच्चों की रजिस्ट्रेशन रह रही हैं अभी तक उनको तलीमी वज़ाइफ नहीं मिले, इंशाल्लाह वो आने वाली किस्त के साथ साथ मिल जाएंगे क्योंकि प्रायोरिटी ज़्यादातर उन्हें ख़वातीन के बच्चों को दी जा रही है जिनकी रजिस्ट्रेशन अभी तक रह रही है 2024 की भी। अब बात करते हैं जी कि जनवरी, फरवरी, मार्च में रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हुई है या नहीं। तो जनवरी, फरवरी, मार्च 2025 में भी अभी तक 70% रजिस्ट्रेशन को मुकम्मल कर लिया गया। अभी तक 30% इधर से भी रह रही है। तो पिछले क्वार्टर से 20% रह रही है, इस क्वार्टर से 30% रजिस्ट्रेशन रह रही है। तो इस वजह से बच्चों के तलीमी वज़ाइफ जो है वो बहुत सारी ख़वातीन को जहाँ मिले हैं वहाँ पे कुछ ख़वातीन को नहीं भी मिले। वो इस वजह से नहीं मिले क्योंकि अभी तक बच्चों की जो रजिस्ट्रेशन है उसको मुकम्मल नहीं किया गया। बच्चों के तलीमी वज़ाइफ के हवाले से अगर बात करते हैं जी, तो ऐसे तमाम बच्चे जो जिनकी 70% हाजिरियां कंप्लीट होती हैं स्कूल में उनको, और वो किसी उस बेनिफिशरीज का बच्चा होता है जो रेगुलर अपनी किस्त वसूल करती आ रही हैं और उन्होंने अपनी टाइमली रजिस्ट्रेशन भी करवाई हुई होती है, तो उन तमाम बच्चों को बेंच इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से तलीमी वज़ाइफ मिल रहे होते हैं। कुछ ख़वातीन का ये क्वेश्चन होता है कि हमारा बच्चा अगर गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ेगा तो फिर उसको तलीमी वज़ाइफ मिलेंगे, या अगर हम किसी और स्कूल में बच्चा पढ़ा रहे हो तो फिर उसको नहीं मिलेंगे। तो भाई इस क्वेश्चन को भी आज मैं क्लियर कट आप तक शेयर करने जा रहा हूँ। आपका बच्चा चाहे किसी प्राइवेट स्कूल में पढ़ रहा है, पेफ के स्कूल में पढ़ रहा है, गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ रहा है, गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ रहा है और या मदरसे में पढ़ रहा है, आपकी मर्जी है। आपका बच्चा आपने पढ़ाना पढ़ाएं जहाँ मर्जी, लेकिन शर्त यह है कि उसकी एक तो रजिस्ट्रेशन टाइमली होनी चाहिए। अगर स्कूल की जानिब से या कॉलेज की जानिब से आपको कोई पैगाम मिलता है कि आपके बच्चे की रजिस्ट्रेशन होनी है, आप अपने बच्चे का बे फॉर्म भेजें या अपना ID कार्ड भिजवाएं, तो आपने टाइमली भिजवाना है क्योंकि ये बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से पैगाम होता है। बच्चों की रजिस्ट्रेशन को मुकम्मल करना होता है, हाजिरियाँ चेक कर रहे होते हैं। तो जब आप नहीं भिजवाते फिर आपके बच्चों की रजिस्ट्रेशन रह जाती है और इस रजिस्ट्रेशन रहने की वजह से आपको आपके बच्चों के जो तलीमी वज़ाइफ हैं वो स्किप हो जाते हैं। तो आपके बच्चे की मर्जी आपकी है, जहाँ पे मर्जी पढ़ाएं। उनका काम है कि उन्होंने आपको
تعلیمی وظائف دینے ہی دینے ہیں۔ ہاں 10 ایسے اسکول ہیں پنجاب میں جو کہ ہائر سیکنڈری اسکول ہیں جہاں پہ 6 سے لے کے 10ویں کلاس تک بچیاں پڑھ رہی ہیں، اور ان بچیوں کو حکومت پنجاب کی جانب سے وظائف مل رہے ہیں۔ وہاں پہ صرف اور صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والے تعلیمی وظائف نہیں دے رہے، باقی جتنی بھی بینیفیشریز کے بچے ہیں ان کو حکومت پنجاب چھوڑ کے بے نظیر انکم سپورٹ والے خود وظیفہ دے رہے ہیں۔ تو یہ آپ نے لازمی بچوں کی رجسٹریشن ٹائملی کروایا کرنی ہے۔ ایک اور بات ہے کہ جب مارچ کا مہینہ آتا ہے تو بچوں کے پروموشن کا یعنی کہ وہ مہینہ ہوتا ہے، بچے اگلی کلاسوں میں پروموٹ ہو رہے ہوتے ہیں، مطلب 5ویں کا جس نے امتحان دیا اس نے آگے 6 میں ہونا ہے، اور جب 5ویں کا امتحان دے دیتے ہیں تو بہت سارے بچے ایسے ہوتے ہیں وہ کسی پرائیویٹ اسکول میں چلے جاتے ہیں یا کسی سرکاری اسکول میں چلے جاتے ہیں، یا جب 8ویں کا امتحان دیتے ہیں تو 9th کلاس میں وہ کسی پرائیویٹ اسکول میں چلے جاتے ہیں یا 8ویں کسی سرکاری اسکول میں چلے جاتے ہیں۔ اسی طرح جب میٹرک کمپلیٹ ہوتی ہے تو وہ پھر کالج میں ٹرانسفر ہوتے ہیں۔ اب بہت سارے بچے ان میں بینیفیشریز کے بھی ہوتے ہیں۔ بینیفیشریز کے جو بچے ہوتے ہیں ان کے لیے میری یہی ہدایات ہیں کہ جب وہ ایک اسکول سے دوسرے اسکول میں پروموٹ ہوتے ہیں پھر ان کی ادھر رجسٹریشن نہیں ہو رہی تھی، جب بے نظیر انکم سپورٹ کے امپلائی آتے ہیں رجسٹریشن کرنے، ان کو جب اس بچے کا نام درکار ہوتا ہے، اس بچے کی ضرورت پیش آتی ہے تو اسکول سے پوچھتے ہیں، ٹیچر حضرات سے پوچھا جاتا ہے کہ یہ بچہ اس کی ہم نے رجسٹریشن کرنی ہے تو یہ بچہ کدھر، وہ کہتے ہیں بھائی یہ بچہ ادھر نہیں ہے، وہ بچہ ڈراپ کروا دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ وہ اگلے اسکول میں چلا گیا۔ جب اگلے اسکول میں بچہ چلا جاتا ہے اس کا ریکارڈ جو ہوتا ہے وہ پچھلے اسکول میں ہوتا ہے۔ اب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جتنی بھی بینیفیشریز ہیں ان تک یہ میری ہدایات ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے، پچھلے اسکول سے جہاں سے آپ کا بچہ پڑھتا اگلے اسکول میں چلا گیا ہے اس اسکول میں آپ نے پہلے اسکول میں جانا ہے، پہلے والے اسکول میں جا کے آپ نے ان سے ایک فارم لینا ہے۔ یہ فارم میں اوپر آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں۔ اس فارم کو لینے کے بعد آپ نے اپنے بچے کے تعلیمی وظائف کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر میں چلا جانا ہے۔ اس فارم کو کسی ٹیچر سے آپ نے ادھر پر کروا لینا ہے، ساتھ آپ نے بے فارم لینا ہے بچے کا، اور آپ نے پہنچ جانا ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر، کیونکہ آج کل قسط کوئی بھی نہیں ہے، آج کل ان بچوں کی صرف انرولمنٹ کر رہے ہیں یا بچوں کے تعلیمی وظائف کی رجسٹریشن کر رہے ہیں، آپ کے تمام تر کمپلینز جو ہیں ان کو ریزالو کر رہے ہیں۔ لہٰذا ابھی آپ کے پاس ٹائم ہے، ابھی آپ کے بچے جو اگلی کلاسوں میں ٹرانسفر ہو چکے ہیں، اگلے کلاسوں میں اگلے اسکولوں میں پروموٹ ہو چکے ہیں، تو آپ نے پچھلے اسکول میں جا کے بچوں کے تعلیمی سیشن کا ایک وہ فارم سے ملتا ہے وہ لے لینا ہے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا اوپر کارنر پہ لوگو بھی بنا ہوا ہوگا، ساتھ آپ نے بچوں کے تعلیمی وظائف لینے کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پاس پہنچ جانا ہے، بے فارم بھی ساتھ آپ نے لے لینا ہے، دونوں چیزیں آپ نے لینی ہیں، اور ان کے پاس جا کے اپنے ڈیٹے کو اپڈیٹ کروا دینا ہے، آپ نے اپنے بچے کے اسکول کو اپڈیٹ کروا دینا ہے، تاکہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والوں کو پتہ چل جائے کہ پہلے آپ کا بچہ اس اسکول میں پڑھتا تھا، پھر آپ کا بچہ اس اسکول میں چلا گیا، اور آپ کے بچوں کی پھر اس طرح ٹائملی رجسٹریشن ہوتی رہے گی اور آپ کے بچوں کو تعلیمی وظائف ملتے رہیں گے۔ بچوں کے تعلیمی وظائف بہت ساری خواتین لے چکی ہیں، اور اگر آپ کے بچے اس طرح رہ چکے ہیں تو جو طریقہ کار میں نے بتایا اس طریقہ کار کو اپلائی کریں، انشاءاللہ آپ کے بچوں کے تعلیمی وظائف ٹائملی آپ لوگوں کو مل جائیں گے۔ 80% پچھلے کوارٹر میں حاضریاں مکمل ہو چکی ہیں، رجسٹریشن مکمل ہو چکی ہے، 70% جنوری فروری مارچ والے مہینے کی رجسٹریشن مکمل ہو چکی ہیں، لہٰذا اب آپ کی دیری ہے ان کی دیری نہیں ہے، جو جتنی بھی رجسٹریشن رہ رہی ہیں وہ بھی کمپلیٹ انہوں نے کرنی ہے، لہٰذا آپ اپنے ڈیٹے کو اپڈیٹ کروائیں اور اپنے بچوں کے تعلیمی وظائف ٹائملی وصول کرتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا رکھے گا بہت سارا خیال، اپنے ہوسٹ محمد شعیب کو دیجیے اجازت، خدا حافظ۔